बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। राव अवैस मेहताब आपकी खिदमत में हाजिर है। नाज़रीन, आज की वीडियो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। पाकिस्तान के अंदर एक है बनारसी ठग, एक है पक्खीवास कबीला और एक है पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट। मज़ीद तफसीलात से पहले सब्सक्राइब और घंटी यानी बेल आइकॉन को प्रेस कर दें ताकि हमारी मुलाकात के सिलसिले को कायम रखा जा सके और हमारी हर अपडेट आप तक सबसे पहले पहुँचे। ये तीनों इस वक्त बहुत ज़्यादा सरगर्म हैं। पक्खीवास कबीला जो है वो ये समझता है कि पाकिस्तान के अंदर जितनी भी बुराइयां हैं उन बुराइयों की जो जड़ है वो इस्टेब्लिशमेंट है। चाहे लियाकत अली ख़ान का कत्ल हो, चाहे कायद आज़म को एम्बुलेंस लेट पहुंची हो, चाहे फातिमा जिन्ना को गद्दार करार देना हो, चाहे मुजीबुर रहमान को के सामने जो है ना भुट्टो को लाके खड़ा करना और मुजीबुर रहमान से बांग्लादेश को अलग करवाना हो, चाहे भुट्टो इसको यूज़ करके अयूब खान के ख़िलाफ़ इस्तेमाल करना हो, चाहे मियाँ नवाज शरीफ को भुट्टो ख़ानदान के ख़िलाफ़ लाके खड़ा करना हो और आज इमरान खान को इन सारे बनारसी ठगों के ख़िलाफ़ लाके खड़ा करना हो, उसकी ज़िम्मेदार इस्टेब्लिशमेंट है। ये जो पक्खीवास कबीला है ये बेसिकली इस लिहाज से ये यतीम है कि जब अयूब खान और भुट्टो इकट्ठे होते हैं तो ये दोनों के ख़िलाफ़ होता है। जब भुट्टो तहरीक चलाता है अयूब खान के ख़िलाफ़ तो ये आके अयूब खान के साथ खड़े हो जाते हैं। अयूब खान के बाद जब आगे चलते हैं तो ज़िया का दौर आया था, वहाँ तो इनका वैसे बस नहीं चला, ये लिबरल्स बन जाते हैं। लिबरल बन के ये पाकिस्तान को बताते हैं कि पाकिस्तान में तमाम बुराइयों की जड़ जो है वो इस वक्त के हुक्मरान हैं। उसके बाद जब आगे बेनज़ीर भुट्टो आती है तो फिर बेनज़ीर भुट्टो को ये सपोर्ट करते हैं मियाँ नवाज शरीफ के मुकाबले में, और जब मियाँ नवाज शरीफ के वोट को इज़्ज़त नहीं मिलती तो ये आके मियाँ नवाज शरीफ के साथ खड़े हो जाते हैं और ये समझते हैं कि इस वक्त जो फ़ौज है उसने पाकिस्तान को एक तजर्बागाह बनाई हुई है। कभी वो अल्ताफ़ हुसैन को लीडर बना देते हैं, कभी वो नवाज शरीफ को लीडर बना देते हैं, कभी वो इमरान खान को लीडर बना देते हैं और उनका इस मुल्क के अंदर कोई भी तजर्बा कामयाब नहीं हो रहा। वो ये समझते हैं कि इस मुल्क की जो फ़ॉरेन पॉलिसी है, चाहे शुरू के 8 सालों में जो 6 वज़ीर आज़म चेंज हुए इन्हीं की वजह से हुए। पाकिस्तान ने जितनी भी पॉलिसी बनाई, अमेरिका के साथ जाना, अमेरिका के ख़िलाफ़ जाना, ये जो भी है वो सब यही बनाते हैं। इस तरह अब आप अगर बात करें कि ये ऐसा क्यों सोचते हैं, ये तो एक अलग बात है, इसके ऊपर हम बात करते हैं। लेकिन फ़ौज और बनारसी ठग जो हैं इनका असल आपस में मुकाबला है। बनारसी ठग मैं कह रहा हूँ उन 400 ख़ानदानों को जिनके 1000 से ज़ायद अफराद इस मुल्क की कौमी असम्बली में हर सूरत 90% जो लोग होते हैं वो इन्हीं ख़ानदानों के, जागीरदारों के, ज़मींदारों के, सनतकारों के, कबायली सरदारों के यही लोग होते हैं। चाहे नून लीग हो, चाहे पीपल्स पार्टी हो, चाहे काफ लीग हो, चाहे इमरान खान हो, चाहे कोई बहुत बड़ा आमिर हो, यही लोग होते हैं जो कि यहाँ पे बैठ के पाकिस्तान को बता रहे होते हैं कि जमहूरियत क्या है, जमहूर क्या है, जबकि जमहूर और जमहूरियत इनकी जूती की नोक पे होती है। जब ये हुक्मरान होते हैं तो ये अपना फ़ैसला जो है ये ऐसे आमिरों की तरह करते हैं, अमीरुल मोमिनीन ये बनने की कोशिश करते हैं, ब्यूरोक्रेसी इनके साथ मिल जाती है, दौलत सारी की सारी इनके हाथों में होती है और इनके जो नस्ली ग़ुलाम होते हैं वो सारी दौलत कंट्रोल कर रहे होते हैं। जबकि जो करोड़ों लोग हैं, जो इस मुल्क की 20-22 करोड़ अवाम है, उसके मसाइल हमेशा सेम रहते हैं। ये हमेशा अवाम के मुफादात का तहफ़्फ़ुज़ करने की बजाय ये सिर्फ़ और सिर्फ अपने मुफादात, अपने ख़ानदान के मुफादात का ये तहफ़्फ़ुज़ करते हैं। और तारीख़ हमें ये बताती है कि अगर अपने मुफादात को ठेस ना पहुँचे तो पाकिस्तान में फ़ौज, अदलिया और सियासतदान, इशराफिया को आपस में किसी से कभी कोई ख़तरा नहीं हुआ, कोई तकलीफ़ नहीं हुई। इंसाफ, जमहूरियत, कानून और असूल की जंग बस इस वक्त है जब इनके अपने मुफादात को ठेस पहुंचती है। इनको महंगाई भी उस वक्त नज़र आती है, इनको बहरान भी उस वक्त नज़र आता है। आप ये देखें, पाकिस्तान जैसे ज़रई मुल्क में गंदम या आटे के लिए कतारें ऐसे ही है जैसे सऊदी अरब में या किसी और तेल से माला माल अरब रियासत में पेट्रोल के लिए लोग मारे मारे फिर रहे हों और वहाँ पे पेट्रोल ना मिल रहा हो। जहाँ तक इस कबीले की बात है, ये मैंने आपको बता दिया कि तमाम तर ये
جو ہے نا خرابیوں کا ذمہ دار فوج کو سمجھتے ہیں اور نواز شریف کے ساتھ اس وقت یہ آ کے کھڑے ہو گئے ہیں اور یہ بتا رہے ہیں کہ باجوہ صاحب پیچھے ہٹ جاؤ، نہیں تو ساری کی ساری مہنگائی، بے روزگاری، چاہے جو بھی ہے اس وقت اس ملک کے اندر جتنے بھی مسائل ہیں ان سب کی ذمہ داری آپ کے اوپر آ جائے گی۔ اب طرح طرح کی خبریں لگائی جا رہی ہیں، کہا یہ جا رہا ہے کہ جی ملک کی عوام بس تنگ آ گئی ہے، اتنی مہنگائی ہو گئی ہے، آٹے کا بحران ہو گیا ہے، اور جناب دنیا میں جب بھی انقلاب آتا ہے بھوک کی وجہ سے آتا ہے۔ جہاں تک یہ آٹے کا بحران ہے، میں آپ کو بتاؤں پاکستان کی آپ تاریخ اٹھا کے دیکھ لیں، 60 کی دہائی میں جو تحریکیں چلیں چھوٹے چھوٹے وزیر اعظموں کے خلاف، چاہے وہ حسین شہید سہروردی تھے یا کوئی اور تھے، یہ آٹا اس وقت بھی شارٹ ہوتا تھا۔ یہ آٹا 1999 میں جب نواز شریف کی حکومت تھی اس وقت بھی شارٹ ہو گیا تھا۔ اسی طرح جب 2007 میں جنرل مشرف کو اور کاف لیگ کو گھر بھیجنا تھا، آٹا اس وقت بھی شارٹ ہو گیا تھا اور آٹا آج پھر شارٹ ہو گیا ہے۔ اب مجھے یہ سمجھ نہیں آتی کہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اس وقت اپوزیشن اور اسٹیبلشمنٹ بیک گراؤنڈ میں آپس میں ملے ہوئے ہیں، یا کب کوئی یہ کہہ رہا ہے کہ نہیں جی اسٹیبلشمنٹ نے تو پیغام دے دیا ہے اپوزیشن کو، بھائی ہمیں نا بیچ میں لے کے آؤ، ہم تو بڑا سمجھانے کی کوشش کر رہے ہیں عمران خان کو، لیکن وہ اپنی مرضی کرتا ہے، وہ کسی کی نہیں سنتا، اس لیے ہم بے بس ہیں، اس لیے ہمیں جو ہے نا اس معاملے میں مت گھسیٹا جائے۔ اب بات ہو رہی تھی پاکستان کے جو بنارسی ٹھگ ہیں، اسٹیبلشمنٹ اور یہ جھگی واس جو ہیں، یہ پکی واس جو قبیلہ ہے، اب پکی واس قبیلہ جو ہے وہ تمام برائیوں کی جڑ سمجھتا ہے فوج کو، اور فوج تمام برائیوں کی جڑ سمجھتی ہے پاکستان کے بنارسی ٹھگوں کو۔ اب یہ پاکستان کے جو بنارسی ٹھگ ہیں انہوں نے پورا پاکستان فتح کر لیا ہے، اب ایک فوج ہے جو کہ ان کے راستے میں رکاوٹ ہے، اور فوج یہ سمجھتی ہے کہ بیلنس آف پاور کے لیے آپ کو ان بنارسی ٹھگوں کے سامنے کسی نہ کسی صورت میں رہنا ہے، آپ کو پولیٹکس کو کنٹرول کرنا ہے، ورنہ یہ لوگ اس طریقے سے لوٹ کے کھا جائیں گے پاکستان کو جس طریقے سے کوئی بھی دشمن کسی بھی علاقے پہ قبضہ کرنے کے بعد بڑی بے دردی سے اسے لوٹتا ہے۔ اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ تینوں اپنی اپنی جگہ پہ کہیں نہ کہیں یہ پرابلم میں ہے، کیونکہ آپ یہ دیکھیں کہ احتساب آپ نے کرنا ہے تو جناب نہ ضیاء صاحب احتساب کر سکے، ایوب خان کی تو میں بات ہی نہیں کرتا، اس وقت پتہ نہیں احتساب کے نعرے لگتے تھے یا نہیں لگتے تھے، نہ ضیاء احتساب کر سکا، نہ جنرل پرویز مشرف احتساب کر سکا، نہ عمران خان احتساب کر سکا۔ تو بھائی اگر آپ سمجھتے ہیں کہ نہ آپ کوئی سسٹم صحیح کر سکے، نہ کوئی اس وقت اس ملک کے اندر کوئی بھی ایسا ادارہ نہیں ہے جہاں پہ ضرورت پڑتی ہے صرف فوج کو بلانا پڑتا ہے، تو آخر اگر بنارسی ٹھگ یہ سمجھتے ہیں کہ وہ بالکل صحیح کر رہے ہیں، اس ملک کے مفاد میں کام کر رہے ہیں، تو بھائی وہ کیوں نہیں اپنے دور حکومت میں معاملات کو صحیح کرتے؟ اور اگر فوج یا اسٹیبلشمنٹ یہ سمجھتی ہے کہ یہ لوگ ٹھیک نہیں ہے، تو بھائی جب آپ آتے ہیں تو ایوب خان آتا ہے تو 1 یونٹ بنانا شروع کر دیتا ہے، ضیاء آتا ہے تو وہ اپنا جو ہے نا غیر جماعتی الیکشن کروانا شروع کر دیتا ہے، جنرل مشرف آتا ہے تو اس کو بھی جمہوریت کا مروڑ اٹھ پڑتا ہے، وہ بھی کاف لیگ کو ساتھ ملا کے جتنے بھی جو سیاسی طور پہ سارے کرپٹ لوگ تھے ان کو ملا کے ایک جماعت بنا کے ان کے ساتھ حکومت بنا لیتا ہے۔ تو اب مسئلہ یہ ہے کہ تینوں طرف پرابلم ہے، اور اس وقت اگر پس رہی ہے مہنگائی کی چکی میں، ظلم و بربریت، لا اینڈ آرڈر، اور جتنے بھی مسائل ہیں اس وقت زندگی کے لالے پڑے ہوئے ہیں کہ 2 وقت کی روٹی کیسے گزاریں، وہ صرف اور صرف عوام ہے، جبکہ یہ جتنے بھی لوگ اس عوام کے حقوق کی جنگ لڑ رہے ہیں، نام نہاد جنگ، وہ اس وقت عیاشی میں ہیں، وہ بڑے اچھے ٹھنڈے کمروں میں بیٹھے ہوئے ہیں، بڑی بڑی ان کی گاڑیاں ہیں اور بہت اچھا ان کا لائف سٹائل ہے، ان کے بچے باہر پڑھ رہے ہیں، لیکن جن کے لیے ساری زندگی ہو گئی ہے ان کو لڑتے ہوئے، ان کی زندگی میں اتنی بھی تبدیلی نہیں آئی۔ یہ ہے پاکستان کی حقیقت۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی تو پلیز آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، بیل آئیکن کو پریس کیجیے گا، اپنے دوستوں، رضاکاروں پر ہمسایوں کا خاص خیال رکھیے گا۔ آئندہ تک اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔